बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम देखने सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मेजबान चौधरी मुदस्सिर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बफ प्लूशा ऑफिशियल। सबसे पहले बात करते हैं जस्टिस हाई कोर्ट सरदार एजाज इसहाक साहब की। उन्होंने आज कहा कि इमरान खान कोई दहशतगर्द है जो इतनी सिक्योरिटी में उनका ट्रायल करना है। जो इमरान खान साहब ने आज बात की है अडयाला जेल में साफियों से, उस पर थोड़ी सी बात करें, फिर और भी अहम मामलात पे बात करनी है। खान साहब ने कहा कि NRO 2 हुकूमत को मुबारक हो। सुप्रीम कोर्ट ने नए तरामीम के फैसले से तोशाखाना 2 का केस तो वैसे खत्म हो गया है, तो इस फैसले पर मुझे खुशी मनानी चाहिए। 190 मिलियन पाउंड केस भी खत्म होने के करीब है। इमरान खान की अडयाला जेल में गुफ्तगू। अली अमीन गंडापुरी के बारे में उन्होंने कहा है कि पार्टी रहनुमा इस पर तनकीद कर रहे हैं। अली अमीन गंडापुर को वजीर आला मैंने मुंतखब किया और इसके साथ खड़ा हूं। अली अमीन गंडापुर को कमजोर ना करें। इमरान खान ने जनरल बाजवा के ट्रायल का मुतालबा कर दिया है। उन्होंने कहा कि मुझे जनरल फैज हमीद से डराया जा रहा है। जनरल फैज हमीद जनरल बाजवा की इजाजत से मिलने आता था और जनरल बाजवा को रिपोर्ट करता था। जनरल बाजवा के बगैर जनरल फैज हमीद का ट्रायल बदनीति है। वो जनरल बाजवा का मुतहद था। नया तरमीम से अरबों की चोरी करने वालों को फायदा हुआ है। अडयाला जेल में 7000 कैदी हैं। खान साहब कह रहे हैं कि इस कानून से इनमें से किसी को भी फायदा नहीं पहुंचा और इस कानून से चोरी के रास्ते खोल दिए गए हैं। नए ऑर्डिनेंस के खिलाफ इसलिए गए कि ये केसेस हमने नहीं बनाए। शहबाज शरीफ के तमाम केसेस पुराने थे। सिर्फ मकसूद चपरासी का शुगर मिल स्कैंडल हमारे दौर में बना। बिना अवामी नुमाइंदों कानून पास करके अपने करप्शन केस खत्म कर रहे हैं। अवामी नुमाइंदों का काम है कौम के पैसे का तहफ़्फ़ुज़ करना। नए तरमीम के जरिए व्हाइट कॉलर क्राइम पकड़ना नामुमकिन बना दिया है। और उन्होंने कहा कि 1 करोड़ 80 लाख के जो हार की कीमत है, इन्होंने 3 अरब 18 करोड़ लगाई। उन्होंने कहा है कि जो नसीर भट्ट है, इनाम शाह और तोशाखाना के तफ्तीशी अफसर को अदालत लेकर जाऊंगा, जिनकी वजह से मेरी बीवी 7 माह से जेल में है। 9 मई की उन्होंने कहा है कि 9 मई की CCTV फुटेज सामने लाएं जो आपने छुपा कर रखी हैं। 9 मई हमारी पार्टी को खत्म करने के लिए करवाया गया। मेरी गिरफ्तारी का ऑर्डर किसने दिया और इसकी इंक्वायरी करें। इमरान खान साहब आज फिर ISI पर चढ़ दौड़े और PTI को 8 सितंबर के जलसे करने की बाकायदा इजाजत मिल गई है। इजाजत PTI के रीजनल सदर आमर मसूद मुगल की दरखास्त पर दी गई। जिले इंतजामिया ने 40 से जायद शराइत पर PTI को जलसा करने की इजाजत दी। इंतजामिया ने PTI को संजानी के मकाम पर जलसा करने की इजाजत दी। जलसा में शिरकत करने वाले अफराद को इस्लामाबाद में दाखिले की इजाजत नहीं होगी। NSV में PTI के जलसे में शिरकत के लिए कारकुन को मखसूस रूट्स दिए गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा से जो आवाम जलसे में शिरकत करने के लिए आने वाले कारकुनान को मोटरवे M1 से AWT इंटरचेंज से पसवाल जा सकेंगे। पंजाब से बजरिया मोटरवे आने के लिए एक अलग नक्शा तैयार किया गया और पंजाब से बजरिया GT रोड आने वाले कारकुनों के लिए अलग रूट जारी है। इस्लामाबाद रावलपिंडी मरी के लिए अलग अलग रूट्स प्लान जारी हो गए हैं। जलसे की इजाजत होगी मगर किसी किस्म के धरने की इजाजत ना होगी बामुताबिक नोटिफिकेशन। दौरान जलसा शहरियों के बुनियादी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। जलसे का आगाज 4 बजे जबकि इख्तिताम 7 बजे होगा। इजाजत सिर्फ 8 सितंबर के लिए है। मुंतज़मीन इसी रात कारकुनान की वापसी यकीनी बनाएंगे। जो ऑर्गेनाइजर हैं वो जलसे की इंटरनल सिक्योरिटी के जिम्मेदार होंगी। रियासत मुखालफ या मजहबी मुनाफरत पर मबनी तकारीर या नारों की इजाजत ना होगी। नाज़रीन, अभी ये आप पे डिपेंड है। खान साहब ने आपको पुरखुलूस नियत और जोश जज्बे से तमाम पाकिस्तान को दावत दी है। अगर आप आते हैं, अगर आप जलसा कामयाब करवाते हैं तो फिर हुकूमत के लिए
بہت مشکل ہو جائے گا بلکہ ناممکن ہو جائے گا کہ وہ خان صاحب کو جیل میں رکھ سکے. یہ ابھی آپ پہ ڈیمانڈ ہے, آپ پہ سارا انحصار ہے. خان صاحب اپنے حصے کا کام کر چکے, ابھی آپ کے کرنے کا یہ کام ہے. اور آگے جو آرمی چیف صاحب نے 6 ستمبر کے حوالے سے جو اپنا پیغام جاری کیا ہے, اس میں انہوں نے کہا کہ 6 ستمبر کا دن ہماری قومی اور عسکری تاریخ میں یوم دفاع کے نام سے ایک نمایاں حیثیت رکھتا ہے. ہماری مسلح افواج نے مارکا ستمبر میں جس بے مثال بہادری, جرت اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا, وہ نہ صرف تاریخ کے ابواب میں سنہری حروف سے رقم ہے بلکہ آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ ہے. قرآن پاک کی ایک آیت کا مفہوم ہے, جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو, وہ زندہ ہیں لیکن تم اس کا شعور نہیں رکھتے. یہ آیت شہداء کے بلند درجات اور ان پر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کی عکاسی کرتی ہے. ہمارے شہداء ہمارے لیے مقدم ہیں اور ہم اپنے شہداء اور ان کے اہل خانہ کی حرمت حفاظت کے لیے ذمہ داری بطریق احسن انجام دینا جانتے ہیں اور دیتے رہیں گے. پاک فوج دفاع وطن کے لیے پرعزم اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں سے لیس ہے. ہمارا ہر افسر سپاہی جذبہ ستمبر کو دل میں بسائے ہوئے پاکستان کی سلامتی اور تحفظ کا فرض نبھا رہا ہے. ڈیجیٹل دہشت گردی کے بارے میں انہوں نے بات کی. ڈیجیٹل دہشت گردی جو ہے اور 5th جنریشن جنگ نئے چیلنجز کے طور پر سامنے آ رہے ہیں, اور روایتی دہشت گردی کے برعکس جو ڈیجیٹل دہشت گردی ہے زیادہ خطرناک اور پیچیدہ ہے. ملی یکجہتی کے ساتھ پرعزم رہتے ہوئے ہم ڈیجیٹل دہشت گردی کے خلاف کے خطرے کا بھی بخوبی مقابلہ کر رہے ہیں. پرامن بقائے باہمی کی خواہش کے باوجود ہم وطن عزیز کے دفاع کے لیے ہم وقت تیار اور چوکس ہیں. وطن عزیز کی حرمت اور دفاع ہمارے لیے مقدم ہے. عرض پاکستان کے خلاف کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے پاک فوج پرامن اور مسترد ہے. بھارتی جارحیت اور انسانی حقوق کی پامالی کے باوجود کشمیری بھائیوں کا عزم اور حوصلہ قابل تحسین ہے. پاکستان فلسطینیوں کے حق میں اپنی آواز بلند کرتا رہے گا. غزہ پر اسرائیلی جارحیت عالمی زمین پر ایک سیاہ دھبا ہے. اختلافات بلا کر مسالی یکجہتی اور ہم آہنگی کا مظاہرہ کریں گے, اور انہوں نے کہا جب تک ہم متحد رہیں گے دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. اچھی خبریں جو آ رہی ہیں وہ رات کو آئی ہے کہ اظہر مشوانی کے جو دونوں بھائی ہیں, پروفیسر ظہور مشوانی اور پروفیسر مظہر مشوانی, دونوں کو ریلیز کر دیا گیا ہے. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی خصوصی مہربانی اور کافش سے ان کو رہائی نصیب ہوئی, ان دونوں بھائیوں کو. اور سپریم کورٹ نے نیب ترامیم کالعدم قرار دینے کے خلاف اپیلوں پر محفوظ فیصلہ سنایا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے نیب ترامیم کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے کہا گیا, بانی پی ٹی آئی عمران خان ثابت نہیں کر سکے کہ نیب ترامیم غیر آئینی ہے. نیب ترامیم میں بہت سارے معاملات نیب کے دائرہ اختیار سے نکالے گئے اور نیب ترامیم کو قومی احتساب آرڈیننس 1999 کے آغاز سے نافذ قرار دیا گیا. نیب ترامیم کے تحت, یا ناظرین یہ بڑی اہم بات ہے, یہ عوام کے لیے ہے, نیب 50 کروڑ سے کم کے معاملات کی تحقیقات نہیں کر سکتا. نیب 100 سے زیادہ متاثرین ہونے پر دھوکہ دہی کے مقدمے کی تحقیق کر سکتا ہے. یعنی جس دھوکہ دہی میں 100 سے زیادہ متاثر ہو صرف نیب اسی کی تحقیق کر سکتا ہے, 99 پہ تحقیق نہیں کر سکتا. اور زیادہ سے زیادہ 14 دن کا ریمانڈ ہے جو بعد میں 30 دن تک بڑھایا جاتا ہے. نیب وفاقی, صوبائی یا مقامی ٹیکس معاملات پر کارروائی نہیں کر سکتا. ریگولیٹری اداروں کو نیب کے دائرہ اختیار سے نکال دیا گیا ہے. اور سب سے اہم بات ناظرین, یہ جو عوام کے 1100 ارب روپے ڈوب گئے ہیں اس فیصلے کی وجہ سے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ناظرین یہ ہمارے بڑے ہیں, یہ فیصلے ہو رہے ہیں. یہ سوال میں آپ کے لیے چھوڑ کے جا رہا ہوں. اگلے ویلاگ تک مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد, پاک آرمی پائندہ باد.